Hi everyone, I am Dr. Iqbal and welcome to my YouTube channel Iqbal Health Center. Friends, जैसा कि आप जानते हैं कि मेरी गुज़िश्ता कुछ वीडियोस ख़वातीन के मुख्तलिफ मसाइल के ऊपर थीं, जिसमें मैंने आपको ख़वातीन के मुख्तलिफ मसाइल के मुतल्लिक़ डिटेल से आगाह किया था. फ्रेंड्स, मेरी नेक्स्ट वीडियोस स्किन डिसीज़ के ऊपर हैं, जिसमें मैं आपको मुख्तलिफ जल्दी अमराज की वजूहात, अलामात और उनके ट्रीटमेंट के मुतल्लिक़ तफसील से आगाह करूंगा. सो फ्रेंड्स, मेरी आज की वीडियो का टॉपिक है प्रोराइटिस यानी खारिश. तो मैं अपनी आज की इस वीडियो में आपको खारिश की वजूहात और इसके इलाज के लिए इस्तेमाल होने वाली मुख्तलिफ होम्योपैथिक रेमेडीज के मुतल्लिक़ आपको तफसील से बताऊंगा. तो फ्रेंड्स, वीडियो की डिटेल में जाने से पहले आपको याद दहानी कराता चलूं कि अगर आपने मेरे YouTube चैनल इकबाल हेल्थ सेंटर को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आज ही सब्सक्राइब करें ताकि फ्यूचर अपडेट्स और अपलोड्स आपको टाइम से मिल पाएं. और अगर आप पहले से सब्सक्राइबर हैं तो नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक करें ताकि जैसे ही कोई वीडियो अपलोड हो आपको नोटिफिकेशन मिल पाए और आप उस वीडियो से मुस्तफीद हो सकें. फ्रेंड्स, खारिश एक ऐसा लफ्ज है जिसे मुख्तलिफ नामों से सुना और बोला जाता है. कोई इसे खुजली, कोई खारिश और कोई प्रोराइटिस कहता है. लेकिन ये एक लफ्ज अपने अंदर क्या कुछ लिए बैठा है, अगर ये बयान करने लगूं तो इसमें कई दिन लग जाएं. फ्रेंड्स, तिब्बी जुबान में इस खारिश को प्रोराइटिस कहते हैं. इस खारिश के हमरा दर्द भी होता है और अगर इस मौका पर कोई सुन करने वाली दवा दी जाए तो ये खारिश और दर्द ठीक हो जाता है, लेकिन वक्ती तौर पर. अब देखते हैं कि ये खारिश किस तरह से हुआ करती है और आखिर इसकी वजह क्या होती है. और इस तनाज़ुर में हम ये भी देखेंगे कि आया अंदरूनी खराबी इसका सबब बनती है या नहीं बनती. फ्रेंड्स, जिस्म के अंदर एंजाइम्स होते हैं और ये खारिश इन्हीं की खराबी के बायस होने लगती है. अब सवाल ये पैदा होता है कि इन एंजाइम्स का तवाज़ुन क्यों कर खराब हो जाता है. यहाँ इसका जवाब ये है कि कोई ना कोई मियाज़म जिस्म पर असर अंदाज हो रहा होता है, जिसकी वजह से इनमें बिगाड़ पैदा हो जाता है और जिस्म का ये बिगाड़ प्रोराइटिस की शक्ल में जिल्द पर उछाल देता है और लोग समझते हैं कि ये कोई नई तकलीफ हो गई है. असल में ये तकलीफ इनके लिए नई होती है, जबकि हमारे लिए ये पुरानी और अंदरूनी खलल होता है. और हमारी दवाएं भी जिस्म के अंदर जाकर अंदरूनी निजाम को बेहतर करती हैं, जिसकी वजह से जिल्द की ये दीगर तकालीफ खुद ब खुद नॉर्मल होने लगती हैं. तजर्बात और मुशाहिदात से मालूम हुआ है कि प्रोराइटिस जिस्म के किन किन हिस्सों पर ज्यादा हुआ करती है. ये तकलीफ ज्यादातर बल्कि अक्सर एनोजिनाइटेड हिस्सों में होती है. एनोजिनाइटेड का मतलब है मुक़द्द और अज़ाए तनासुल के हिस्से. अब आप समझ ही गए होंगे कि ये तकलीफ मुक़द्द के इर्द गिर्द और अज़ाए तनासुल पर हमलावर होती है. फ्रेंड्स, प्रोराइटिस की कई वजूहात हैं, जैसा कि मुख्तलिफ किस्मों के लोशन और क्रीमें इस्तेमाल करने से भी ये मसला लाहक हो जाता है. आंतों के आखिरी हिस्से के कैंसर के बायस भी जिल्द पर खारिश होने लगती है. इसके अलावा फंगस इन्फेक्शन के बायस और एनल फिशर के बायस भी प्रोराइटिस का मसला हो जाता है. फ्रेंड्स, पेट की कीड़ों की वजह से भी अक्सर ये तकलीफ बच्चों को हो जाती है और कीड़ों की मादा रात के वक्त मुक़द्द के करीब आकर अंडे देती है और बच्चा खारिश और हल्की हल्की दर्द की शिकायत करने लगता है. इसके अलावा बवासीर के बायस, माने हमल अद्वियात इस्तेमाल करने के बायस, ज़ियाबीतस के बायस, सोराइसिस के बायस और बाज़ औक़ात नफ्सियाती तौर पर भी प्रोराइटिस की तकलीफ होने लगती है. फ्रेंड्स, मुख्तलिफ अंग्रेजी अद्वियात भी प्रोराइटिस का बायस बनती हैं. बिलखसूस एंटीबायोटिक्स अद्वियात का ज्यादा इस्तेमाल प्रोराइटिस का मूजब होता है. इसके अलावा वेजाइना से खराजात के बायस मसलन लिकोरिया वगैरह और दस्त आवर दवाओं के इस्तेमाल से भी प्रोराइटिस का मसला लाहक हो जाता है. फ्रेंड्स, बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी प्रोराइटिस का बायस बनती है. इसके अलावा बुढ़ापे की वजह से ख़वातीन को यह तकलीफ अक्सर औक़ात हुआ करती है. फ्रेंड्स, जिगर के फेल होने से, गुर्दे फेल हो जाने से या यरकान वगैरह से भी ये आर्जा लाहक हो जाता है. अगर थायराइड ग्लैंड्स की रतूबत कम या ज्यादा होने लगे
تو بھی پروراइटिस کا مسئلہ ہو جاتا ہے۔ فرینڈس، منشیات کا استعمال موسمی اثرات، خون کی کمی، کینسر، جلد کی اوپری تہہ کی سوزش، اس کے علاوہ مختلف قسم کے صابن بھی پروراइटिस کا باعث بن سکتے ہیں۔ ویورز، اس تکلیف کی تشخیص کے لیے پیشاب میں البیومن، شوگر وغیرہ ٹیسٹ کی جاتی ہے، خون میں HB، ESR، ریڈ سیلز کی تعداد اور وائٹ سیلز کی تعداد نوٹ کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ لپڈز، کولیسٹرول، یوریا، پروٹین وغیرہ چیک کروایا جاتا ہے، تھائرائیڈ گلینڈ کی رطوبت چیک کرائی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ چھاتی، شکم وغیرہ کا ایکس رے، الٹرا ساؤنڈ کروایا جاتا ہے۔ اب آپ یہ بتائیں کہ یہ تمام ٹیسٹ کیا جسم کے اندرونی نظام کو چیک کرنے کے لیے کروائے جاتے ہیں یا کسی اور مقصد کے لیے؟ کیا یہ جسم کا اندرونی خلل نہیں ہے؟ جی ہاں فرینڈس، پروراइटिस کی اصلی وجہ جسم کا کوئی اندرونی بگاڑ ہے، تو ہمیں بیرونی ادویات استعمال کرنے کی بجائے اس اصل مسئلہ کو سارٹ آؤٹ کرنا چاہیے اور اس حساب سے میڈیسن تجویز کرنی چاہیے۔ فرینڈس، اب میں آپ کو کچھ ہومیوپیتھک ریمیڈیز بتاتا ہوں جو کہ پروراइटिس کی صورت میں استعمال ہونے والی بہت ہی مفید ہومیوپیتھک ریمیڈیز ہیں۔ فرینڈس، اگر کسی مریض کے جسم پر شدید خشک خارش ہو، جس میں نہانے سے اور بستر کی گرمی سے زیادتی ہوتی ہو اور مریض خارش کرنے میں لطف محسوس کرتا ہو اور اس قدر خارش کرتا ہو کہ خون نکل آئے، تو ان علامات میں ہومیوپیتھک ریمیڈی سلفر 30 استعمال کی جا سکتی ہے۔ حمل کے دوران اگر اعضائے تناسل کی خارش ہونے لگی تو ایسی مریضہ کو ہومیوپیتھک ریمیڈی کولنسونیا 30 استعمال کرانی چاہیے۔ لیکوریا، اعضائے تناسل کی بے حد خارش جس کی وجہ سے دکھن اور سوجن ہو جاتی ہو، ان علامات میں ہومیوپیتھک ریمیڈی امبراگریشیا 30 اور 200 استعمال کی جا سکتی ہے۔ اعضائے تناسل کی خارش جس کے امراض جلن، سوجن اور ایگزیما ہو، تو ان علامات میں ہومیوپیتھک ریمیڈی آرٹیکا یورینس 30 استعمال کی جا سکتی ہے۔ اگر آپ اس دوا کے مریض کی ہسٹری لیں تو آپ کو اس میں جوڑوں کی درد کی شکایت ضرور ملے گی یا یورک ایسڈ کی مقدار خون میں بڑی ہوگی۔ فرینڈس، ہومیوپیتھک ریمیڈی کیلیڈیم 30 اعضائے تناسل کی خارش میں بہت مفید دوا ہے۔ مریض یا مریضہ کو اس قدر خارش ہونے لگتی ہے کہ وہ مشت زنی کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے، تو ایسے مریض یا مریضہ کو ہومیوپیتھک ریمیڈی کیلیڈیم 30 یا کیلیڈیم 200 استعمال کرانی چاہیے۔ رحم میں درد کا ہونا، اعضائے تناسل کی خارش اور ویجائنا سے ہوا کا خارج ہونا، اس کے علاوہ مریضہ کو رونے کی خواہش ہونے لگتی ہو، تو ان علامات میں ہومیوپیتھک ریمیڈی ٹیرنٹولا 30 استعمال کرانی چاہیے۔ اعضائے تناسل کی شدید ترین خارش جس کے امراء مختلف اعضاء میں بھراؤ اور نیچے گرنے کا احساس ہو، تو ان علامات میں ہومیوپیتھک ریمیڈی للیم ٹک 200 استعمال کرانی چاہیے۔ اگر کسی مریض کو شدید ترین خارش ہو، جلد سرخ اور متورم ہو اور اس پر چاک کی مانند باریک تہ ہو، تو ان علامات میں ہومیوپیتھک ریمیڈی ہیلونائز 30 استعمال کرانی چاہیے۔ اگر کسی مریضہ کو ویجائنا کی خارش پیشاب لگنے سے بڑھتی ہو، رات کے وقت بڑھتی ہو اور خراشدار لیکوریا ہوتا ہو، تو ان علامات میں ہومیوپیتھک ریمیڈی مرکسال 200 استعمال کرانی چاہیے۔ فرینڈس، پروراइटिس کے مریض کو صفائی کا خاص خیال رکھنا ضروری ہے۔ انڈر ویئر وغیرہ یا بنیان وغیرہ کاٹن کی ہونی چاہیے اور صاف ستھرے کپڑے استعمال کرنے چاہیے۔ اس کے علاوہ ہلکی اور زود ہضم کم مسالہ والی خوراک کا استعمال علاج میں سہولت اور صحت پر بہت عمدہ اثرات مرتب کرتا ہے۔ گرمیوں کے موسم میں ٹلکم پاؤڈر کا استعمال بہتر ثابت ہوتا ہے، لہذا گرمیوں میں ٹلکم پاؤڈر کو زیادہ سے زیادہ استعمال کرنا چاہیے۔ فرینڈس، امید کرتا ہوں آپ کو میری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید انفارمیٹو ویڈیوز کے لیے میرے یوٹیوب چینل اقبال ہیلتھ سینٹر کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ ویڈیوز کو لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے مستفید ہوں۔ اپنا اور اپنی فیملی کا بہت بہت خیال رکھیں۔ ٹیک کیئر، گڈ بائے۔